बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन व हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। एक साहब मेरे पास आते हैं और मुझे कहते हैं कि डॉक्टर साहब, मुझे दिल की तकलीफ़ है, मुझे छाती में दर्द होता है जब मैं चलता हूँ, तेज़ चलता हूँ, सीढ़ियाँ चढ़ता हूँ, खाना खाने के बाद में तेज़ चलता हूँ, गुस्से की कैफ़ियत होती है तो मुझे यहाँ पर बोझ आ जाता है, मुझे घुटन होती है, मुझसे सांस नहीं लिया जाता, मेरे दिल की धड़कन तेज़ हो जाती है, मुझे कमज़ोरी होती है, पसीने आते हैं। तो प्लीज़ कुछ मेरे लिए करें। आप मेरी एंजियोग्राफी कर दें और अगर हो सके तो आप मेरी एंजियोप्लास्टी भी कर दें, मुझे स्टेंट डाल दें ताकि मेरी जान छूट जाए इन अलामात से। और हाँ, मुझे एक बात बताइए, क्या मेरे लिए एंजियोप्लास्टी अगर आप करेंगे तो नुकसानदेह तो नहीं होगी? अब मैं उनकी बातें सुनता रहा। मैंने कहा, देखें बात सुने, आप सिगरेट पीते हैं? कहते हैं जी। मैंने कहा, कितने सिगरेट पीते हैं? कहने लगे, मैं तकरीबन 1 से 1.5 पैकेट रोज़ाना पीता हूँ। कब से पी रहे हैं? मैं तकरीबन कोई 40 साल तो हो गए हैं, मुझे 45 साल हो गए हैं। आप अल्कोहल का इस्तेमाल करते हैं? जी, वो भी करता हूँ। वो कितने करते हैं? बस जी, हफ्ते में 2 दिन जब दोस्तों के साथ बैठते हैं तो हम अल्कोहल ले लेते हैं। खाने पीने के शौकीन हैं? जी, वो ज़ाहिर है जब अल्कोहल लेते हैं। वैसे भी आपको मेरे वज़न से अंदाज़ा हो गया होगा कि मैं खाने पीने का शौकीन हूँ। गुस्सा कितना करते हैं? बस ये गुस्सा बहुत ज़्यादा आता है। और ये बताएं कि आपको शुगर की बीमारी तो नहीं? डॉक्टर साहब, शुगर की बीमारी मुझे है, लेकिन मैं गोलियां पाबंदी के साथ खाता हूँ। आपकी शुगर कितनी रहती है? मैंने सवाल किया। कहने लगे, नाश्ते से पहले मेरी शुगर तकरीबन कोई 150 पौने 200 होती है। तो मैंने कहा कि तो शुगर बहुत ज़्यादा है। कहने लगे, नहीं, मैं कोशिश करूँगा कि मैं अपनी शुगर कंट्रोल कर दूँ। मैंने उनसे पूछा कि कैसे करेंगे कंट्रोल? वज़न आपका इतना ज़्यादा है, खाने पीने कितने शौकीन हैं, सिगरेट आप पीते हैं, अल्कोहल आप लेते हैं, ब्लड प्रेशर कितना है? कहने लगे, पहले मुझे ब्लड प्रेशर हुआ तो उसके बाद मुझे शुगर की बीमारी हुई। अब आप ये देखें, जब मैंने इनका ब्लड प्रेशर चेक किया, 180 और 120 के लगभग था। ऊपर वाला प्रेशर 180 था, नीचे वाला प्रेशर 120 था। अब ये तमाम रिस्क फैक्टर्स, इन्हें हम कहते हैं, यानी वो तमाम अवामिल जो दिल की नालियां तंग करते हैं, वो सब उनमें मौजूद थी। उनकी उम्र, मर्द हैं, सिगरेट पी रहे हैं, अल्कोहल भी लेते हैं, शुगर कंट्रोल नहीं है, बीपी कंट्रोल नहीं है, वज़न कंट्रोल नहीं है, खाने पीने के शौकीन हैं। और जब अलामात होती हैं तो मुझसे आके फ़ौरन कहते हैं कि डॉक्टर साहब, मेरी एंजियोप्लास्टी करते हैं, मेरी नालियों में स्टेंट डाल दें ताकि इन अलामात से मेरी जान छूट जाए। ये कहानियाँ, ये बातें हम रोज़ाना अपने अस्पतालों में देखते हैं। जब इन्होंने मुझसे पूछा कि आप मुझे ये बताएं कि अगर मैं एंजियोप्लास्टी करवाता हूँ तो क्या मुझे दोबारा तकलीफ़ होगी? मैंने कहा, बिल्कुल होगी, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है कि अगर मैं आपको स्टेंट डाल दूँ तो वो आपका स्टेंट एक बहुत अरसे तक काम करेगा। बहरहाल वो मुझसे बहस करते रहे और मैं उनके सवालात के जवाब देता रहा। फिर मुझसे ये पूछते हैं कि अच्छा ये बताएं कि एंजियोप्लास्टी में कितना ख़तरा होता है कि मुझे फालिज ना हो जाए या मुझे कोई अल्लाह न करे मेरी मौत वाक़ई ना हो जाए। मैंने कहा, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते, ये तो अल्लाह ताला का निज़ाम है, लेकिन हाँ, पेचीदगियाँ होती हैं, ज़रूर होती हैं। फिर कहते हैं, अगर बाईपास ऑपरेशन करवा दूँ तो क्या वो ज़्यादा सेफ़ है? मैंने कहा, देखें, बाईपास ऑपरेशन के बाद भी पेचीदगियाँ हो सकती हैं। कितने लोग हैं जिनका बाईपास ऑपरेशन करवाने के बाद गुर्दे फेल हो जाते हैं, जिनको फालिज हो जाता है, बिनाई चली जाती है, उनकी याददाश्त ख़त्म हो जाती है, उनके लिए कितने कितने मसाइल पैदा हो जाते हैं, पेचीदगियाँ हो जाती हैं, फेफड़ों के अंदर पानी आ जाता है। तो हर प्रोसीजर का एक फ़ायदा भी होता है और उसका नुकसान भी होता है। हम जब भी कोई प्रोसीजर करते हैं तो रिस्क और बेनिफिट रेशो देख लेते हैं कि फ़ायदा कितना है, नुकसान कितना है। अगर फ़ायदा है हम प्रोसीजर कर देंगे, अगर हमें नुकसान नज़र आ रहा है तो हम कभी नहीं करेंगे। अब ये साहब मुझसे कहते हैं, अच्छा फिर आप मेरी एंजियोप्लास्टी कर दें। मैंने इन्हें कहा कि देखें, मैं एंजियोप्लास्टी कर दूंगा, लेकिन एंजियोप्लास्टी भी ख़तरे से खाली नहीं है और ना मैं गारंटी दूंगा, ना कोई मेरा दोस्त आपको गारंटी देगा कि वो स्टेंट कितना अरसा चलेगा।
ہو سکتا ہے کہ رات کو ہی بند ہو جائے، پھر کیا ہوگا؟ ہو سکتا ہے 4 مہینے بعد بند ہو جائے، سال بعد بند ہو جائے۔ پہلے آپ اپنی وجوہات کو کنٹرول کریں، آپ اپنے وزن کو کم کریں، تمباکو نوشی مکمل طور پر بند کر دیں، الکوہل مکمل طور پہ بند کر دیں، کھانے پینے میں احتیاط کریں، اور جب بھی کھائیں تو اتنا کھائیں کہ آپ کے معدے پر بوجھ نہ پڑے۔ آپ کا وزن کم ہوگا، آپ کے دل پر بوجھ کم ہوگا، آپ کی شوگر کنٹرول ہونی چاہیے۔ ناشتے سے پہلے آپ کی شوگر 100 ملی گرام سے لے کر 110 ملی گرام پر ڈیسی لیٹر ہونی چاہیے۔ کھانا کھانے کے بعد 140 سے لے کر 160 تک ہونی چاہیے۔ آپ کا ہیموگلوبن A1C، جسے HbA1c بھی کہتے ہیں، اور جو یہ بتاتا ہے کہ پچھلے 3 مہینے میں آپ کے شوگر کا کنٹرول کیسا رہا ہے، وہ 5.5 یا 6 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ پھر آپ کے خون میں کولیسٹرول کی مقدار، جو اچھا والا کولیسٹرول ہے وہ 55 ہونا چاہیے، 60 ہونا چاہیے۔ جو برا کولیسٹرول ہے وہ 170 تک ہونا چاہیے۔ LDL آپ کا 70 سے کم ہونا چاہیے۔ اور اچھے کولیسٹرول اور برے کولیسٹرول کی جو ریشو ہے، جو تناسب ہے، وہ 5 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ یورک ایسڈ آپ کا کوشش کریں کہ 6 سے کم ہونا چاہیے۔ وزن آپ کا جو میں دیکھ رہا ہوں آپ کی جسامت کے مطابق یہ 70-75 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر آپ دیکھیں گے کہ آپ میں کتنی تبدیلی آتی ہے۔ آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول ہونا چاہیے، 120 اور 80 کے درمیان میں رہنا چاہیے، کیونکہ جتنا بلڈ پریشر آپ کا کنٹرول میں ہوگا اتنا ہی آپ کے دل پر بوجھ کم پڑے گا، اور آپ کی چھاتی میں جو بار بار درد ہوتا رہتا ہے یہ بھی بہتر ہونا شروع ہو جائے گا۔ جب آپ ان تمام چیزوں کو کنٹرول کر لیں گے، تمباکو آپ کا ختم ہو گیا، BP آپ کا کنٹرول ہو گیا، شوگر آپ کی کنٹرول ہو گئی، وزن آپ کا کنٹرول ہو گیا، کھانے پینے کی عادات آپ نے تبدیل کر لیں، آپ کے خون میں اب چکنائی بھی زیادہ نہیں ہے، کولیسٹرول آپ کا بہتر ہو گیا ہے، غصہ بھی آپ نہیں کرتے، آپ نیند بھی پوری لیتے ہیں، روزانہ سیر کرتے ہیں، آپ ورزش بھی کرتے ہیں، دواؤں کی پابندی کرتے ہیں، تو پھر آپ سوچیں کیا آپ کو دوبارہ تکلیف ہوگی؟ آپ کے دل کی نالیاں بہتر ہو جائیں گی، آپ کی دماغ کی نالیاں بہتر ہو جائیں گی، گردے کی نالیاں بہتر ہو جائیں گی جب آپ یہ احتیاط کریں گے، اور آپ دیکھیں گے کہ آپ میں کتنی مثبت تبدیلی آتی ہے۔ نہ آپ کو انجیوپلاسٹی کی ضرورت پڑے گی، نہ آپ کو اسٹینٹ کی ضرورت پڑے گی، نہ بائی پاس کی ضرورت پڑے گی، اور آپ ایک بہت اچھی زندگی گزاریں گے۔ میری ان تمام باتوں کو سننے کے بعد انہوں نے کہا ٹھیک ہے، میں اپنے آپ کو تبدیل کروں گا، جیسا آپ کہتے ہیں ویسا میں کروں گا، لیکن اگر ضرورت پڑی تو کیا میری انجیوپلاسٹی کریں گے؟ اب آپ خود سوچیں، اب میں ان کو اس بات کا کیا جواب دوں کہ جو اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا کے میرے پاس آئے ہیں کہ میں نے انجیوپلاسٹی کروانی ہے، میں نے اسٹینٹ ڈلوانے ہیں، اور اس کے بغیر شاید میری زندگی نامکمل ہوگی یا میں مر جاؤں گا۔ یہ دل کے مریض کی سوچ تو ہوتی ہے، ان کے گھر والوں کی سوچ بھی ہوتی ہے کہ اگر ان کی انجیوپلاسٹی نہ ہوئی، اگر ان کا بائی پاس آپریشن نہ ہوا تو خدا نخواستہ یہ مر جائیں گے۔ ایک بات ہمیشہ ذہن میں رکھیے گا، زندگی اور موت کا تعلق نہ بائی پاس سے ہے نہ انجیوپلاسٹی سے ہے۔ یہ پروسیجر صرف کیے جاتے ہیں علامات بہتر کرنے کے لیے، اور علامات ہم بہتر کر سکتے ہیں ان تمام چیزوں کو کنٹرول کر کے جو میں نے آپ کو بتائی ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی اگلے پروگرام میں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے خاندان کے افراد کے دل کی صحت کا بہت خیال رکھیں، اور کوشش کریں کہ زندہ رہیں ایک مضبوط، صحت مند اور توانا دل کے ساتھ۔ السلام علیکم۔